Murray Sparklets, 100% pure and natural. Pakistani ban ke jiyo, Pakistani piyo. Murray Sparklets. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। स्टॉक मार्केट की क्लोजिंग में अब सिर्फ 3-4 दिन रह गए हैं, यानी कि आज फ्राइडे क्लोज हो गई है, तो अब सिर्फ 27, 28, 29, 30 और 31 4 दिन रह गए स्टॉक मार्केट की। तो इसमें देखिएगा कि आप कई कंपनीज हैं वो एक गेम खेलती हैं आपके साथ। गेम ये खेलती हैं कि जिनका ईयर एंड दिसंबर है वो ये कोशिश करेंगे कि जो अपने शेयर वैल्यू है उसको कॉस्मेटिकली हाई करें। एक कंपनी है, उसका ईयर एंड दिसंबर है, शेयर उसका माठा है, मतलब उसका शेयर 12 या 13 रुपए में फिर रहा है, तो वो इन दिनों में ये कोशिश करेंगे कि खुद अपने आप को नूरा कुश्ती करके शेयर्स को बढ़ाएं। जैसे 12 रुपए का शेयर वो बढ़ा के 22-25 पे ले जाएंगे। तो आप लोग ये समझते हैं कि उस कंपनी की जो शेयर वैल्यू बढ़ रही है, ऐसी चीज़ नहीं होती। कंपनी बुक वैल्यू बढ़ाने के लिए कॉस्मेटिक वैल्यू बढ़ाती है, खुद शेयर को मार्केट से खरीदती है ताकि वो अपनी जब ईयर एंडिंग हो तो उसमें दिखा सके कंपनी का शेयर कितनी वैल्यू में। तो प्लीज़ बचिएगा, थोड़ी सी मार्केट में स्पार्क आएगा और ये स्पार्क आएगा थकी हुई कंपनीज में, वो अपना शेयर ऊपर लेके जाएंगी। तो प्लीज़ बच के रहिए। एक तो मैं पहले आप लोगों को तंबी करता हूँ, वार्न कर देता हूँ। इंशाल्लाह एक और कंपनी के बारे में आज हम लेकर आए हैं, उसका नाम है पैंथर टायर्स लिमिटेड, और उसके बारे में अभी हम बताते हैं आपको, और इंशाल्लाह एक ब्रेक के बाद उसके ऊपर हम इजहार राय करते हैं। तो डोंट गो एनीवेयर, स्टे विद अस। For the first time in Pakistan, purity and freshness preserved. In an all-new glass bottle, water just got better. Murray Sparklets, a quality product of Murray Brewery. पैंथर टायर्स लिमिटेड प्राइवेट लिमिटेड कंपनी थी जो कंपनीज एक्ट 1913 के तहत माज़े वजूद में आई, फिर पब्लिक लिमिटेड कंपनी में कन्वर्ट हो गई 10 अक्टूबर 2003 में। और ये कंपनी प्रिंसिपली मैन्युफैक्चरर सेल ऑफ टायर्स एंड ट्यूब्स फॉर व्हीकल्स। तो ये मेरे ख्याल पैंथर टायर जो है ज़्यादातर मोटरसाइकिल व्हीकल्स के बारे में ना, ये अपने टायर्स एंड ट्यूब्स ज़रा बनाती हैं, और अभी कुछ दिन पहले उन्होंने बड़ी गाड़ियों के लिए भी टायर्स बनाने रखे हैं। ये लाहौर में 97 भी अजीज़ एवेन्यू जेल रोड लाहौर है, और मियाँ फैसल इफ्तिखार इसके CEO हैं। मियाँ इफ्तिखार अहमद इसके चेयरमैन है, कंपनी सेक्रेटरी मुहसिन मुजफ्फर भट्ट हैं, कॉर्प लिंक इनके रजिस्ट्रार्स हैं, ऑडिटर्स इनके फोर्ड रोड्स हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं। इससे पहले कि हम इस कंपनी के बारे में बात करें, हम आपको आज की कारकर्दगी बता देते हैं। आज की तारीख में ये जो है शेयर इसका 36 रुपये 15 पैसे पे खुला, 36-37 हाई लगा, 36 लो लगा, 1,20,500 उसका वॉल्यूम था। क्लोज हुआ ये ₹36.28 में, और आज इसमें डिक्रीज थी 39 पैसे, जो बहुत हैरानगी की बात है कि ये 52 वीक का जो रेंज है 34 रुपये 60 पैसे से 80 रुपये 48 पैसे है। तो ये काफ़ी इसमें फ्लक्चुएशन रही है, और इसमें जो पी रेशो जो है, प्राइस टू अर्निंग रेशो, वो 5.84 है। मगर ये जो 5.84 है अनकॉन्सोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है। तो ये एक इस चीज़ की मैं आपको तवज्जो आपको दिला रहा हूँ। दूसरा, कंपनी की जो मेन प्रोफाइल आपको बता रहा हूँ
وہ مین پروفائل میں یہ ہے کہ آپ ایکوٹی ہے 6 بلین 95 ملین اینڈ 04 شیئرز ان کا 168 ملین شیئرز ان کے, فری فلوٹ 42 ملین ہے, فری آف جو شیئرز ان سرکولیشن 25% ہے, مطلب کہ تھوڑا سا یہ ٹائٹلی ہیلڈ شیئرز ہیں. ان کا فائنینشیل ریشیوز بتا دوں, سیلز ان کا 16 بلین 202 ملین 67, پروفٹ آفٹر ٹیکسیشن 851.252, ای پی ایس 7.06. انہوں نے جو ریشیوز ہیں نا وہ ریشیوز ان کے اچھے ہیں. گراس پروفٹ مارجن 15.25 ہے, ای پی ایس گروتھ 5.25 ہے, ای پی ایس گروتھ ان کا 182.40 ہے, پیگ ان کا 0.5 ہے. پے آؤٹس انہوں نے جو دیے ہیں وہ میں بتا دیتا ہوں. ان کے جو پے آؤٹس بالکل نہیں آ رہے. جو آخری ان کا پے آؤٹ آیا تھا وہ 36/2021 میں 20% ڈویڈنڈ 20% بونس آیا تھا. تو اس لحاظ سے کمپنی ذرا کنجوس ہے ڈویڈنڈ دینے میں. تو اب آپ ان کو میں جو ان کی ویب سائٹ پہ لے جاتا ہوں, اور ویب سائٹ پہ جو میری ریسرچ ہے اس سے یہ پتہ لگا ہے, ان کی ریشوز دیکھ لیں کہ جو بریک اپ ویلیو اس کا جو ارننگ پر شیئر جو وہاں دے رہے ہیں نا یہ اپنا, وہ ₹7.06 ہے. بریک اپ ویلیو شیئر وداؤٹ ریویلیویشن ریزرو 40.87 ہے, ود ریویلیویشن ریزرو 46.98 ہے. اس کے مطلب کہ جو ان کا بریک اپ ویلیو تو بہت اسٹرانگ ہے, مگر مارکیٹ میں اس کی بہت زیادہ فلکچویشن ہے. لیکوڈی ریشوز میں بھی آپ دیکھ لیجئے گا کہ اس میں جو ہے نا ڈیپ ٹو ایکوٹی ریشو جو ہے وہ آپ دیکھیے گا کہ وہ نیچے اس کی ڈیپ ٹو ایکوٹی ریشو اگر آپ دیکھیے تو اس سال 1.17 ہے, پچھلا 1.52 ہے. لیوریج ریشو اس کا 0.93 ہے. تو میرے خیال ہے کہ کمپنی جو ہے تھوڑا سا بورنگ میں چلی گئی ہے, جس کی وجہ سے کمپنی کے جو کیا کہتے ہیں فائنینشلز ہے وہ کمزور ہو رہے ہیں. تو یہ کمپنی کے جو گروتھ ہے اور بریک اپ ویلیو وہ ہم نے آپ کو دے دی ہے. وہاں سے آپ کو پتہ لگے گا کہ بریک اپ ویلیو اسٹرینتھ میں ای پی ایس یہ کمپنی کچھ بھی نہیں دے رہی آپ کو. تو اب میرا فائنینشیل انالیسس سن لیجیے. میرا فائنینشیل انالیسس یہی ہے کہ اگر آپ نے پرانے یہ شیئرز لیے ہوئے ہیں تو پلیز ان کو ہولڈ کر کے رکھیے. اس میں بریک آؤٹ آئے گا. بریک آؤٹ کب آئے گا؟ اگر اس کمپنی کے پاس زیادہ کوئی آرڈرز آ جاتے ہیں, کچھ آتے ہیں. فی الحال اس میں زیادہ اس میں جان نہیں ہے کمپنی میں, اور یہ آپ کو کوئی ڈویڈنڈ بھی نہیں دے گی کیونکہ اس کی بورنگ زیادہ ہے. تو اس واسطے میرا حساب یہ ہے کہ اگر آپ پھنسے ہوئے ہیں نکلنے کی کوشش کریں, نکل آئے تو انشاءاللہ کوئی بہتر اسکرپ میں چل جائیے. تو یہ جناب آپ کے پرزور اشرار پہ ہم نے کہہ تو دیا اس کے بارے میں, مگر یہ میرے ایجنڈے پہ نہیں شامل تھا. انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے, دعاؤں میں یاد رکھیے. والصلاۃ والسلام خاتم النبی. Introducing the all-new Mitchell's Jubilee, جس کی ہر بائٹ میں ملے چوئی, ملکی, چاکلیٹی مزہ. اس میں سینٹر فیلڈ کیریمل اور نوگٹن کی گڈنس ہے. Irresistible Mitchell's Jubilee, every bite makes you want more.